बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो FIA कांस्टेबल का एक पेपर है 2019 का, उसी को कंप्लीटली एक ही वीडियो में अपलोड कर लेते हैं। ये पेपर 2019 में OTS के जरिए हो चुका था और इसी तरह 2018 के पेपर भी OTS के जरिए हो चुका था। इस दफा पेपर एडवर्टाइज में लिखा हुआ है कि कंप्यूटर बेस्ड होंगे, तो इस पर अलग वीडियो बनाऊंगा कि किस तरह आपने कंप्यूटर बेस्ड पेपर को अटेम्प्ट करना है, क्या करना है, किस चीजों का ख्याल रखना है। और दूसरी बात, अक्सर व्यूअर्स यही पूछते हैं कि पेपर्स उर्दू में होंगे या कि इंग्लिश में। तो कांस्टेबल के पेपर 2018 और 19 के पेपर उर्दू में थे। अब भी इंशाअल्लाह ताला उम्मीद यही की जाती है कि उर्दू में ही होंगे। और दूसरी बात, जहां तक कंप्यूटर बेस का लिखा हुआ है तो ये काफी मुश्किल नजर आ रहा है, क्योंकि FIA के लिए जितनी तादाद में अप्लाईज होते हैं वो काफी ज्यादा हैं और इसको मैनेज करना, इनके लिए सेंटर्स बनाना काफी कंप्यूटर के हिसाब से मुश्किल है। एनी हाउ देखते हैं कि कैसे होता है इस दफा पेपर कंप्यूटर बेस का। तो शुरू करते हैं। आज का पेपर 2019 का पेपर है, FIA का पेपर है दोस्तों, कांस्टेबल का। ये देखें, क्योंकि 50 क्वेश्चन है, इसको हम एक ही वीडियो में अपलोड कर लेते हैं तो जल्दी जल्दी से हल कर लेते हैं। और ये भी याद रखिए कि आपने तैयारी कहां से करनी, कैसे करनी है। तो ज्यादातर इसमें ये कि आपने FIA के एक्ट को पढ़ना है, पुलिस कवानीन को भी थोड़ी सी बहुत टच करना है, और 9-10 के इस्लामियात और पाक स्टडी बुक्स को अच्छी तरह पढ़ ले। इसके अलावा भी आप स्टडी करें, लेकिन इन चीजों पर थोड़ा सा ज्यादा फोकस करें। क्वेश्चन नंबर 1 लिखा है कि SHO सीनियर हाउस, SHO मुखफ़्फ़ है, इसका मतलब क्या है? सीनियर हाउस ऑफिसर। ऑप्शन 1 जो है, दिस इज द करेक्ट ऑप्शन। और 2 नंबर क्वेश्चन लिखा है कि ताज़ीरात पाकिस्तान क्या है? ताज़ीरात पाकिस्तान एक कानून है, दिस इज कानून, तो भी करेक्ट है। और 3 नंबर क्वेश्चन के एक खातून को गिरफ्तार करने की लाजिमी बात है कि अमली के पास एक खातून वर्कर का होना जरूरी है, एक खातून अहलकार क्या? तो ऑप्शन ए लिखा हुआ है कि खातून अहलकार का होना जरूरी है। 4 नंबर क्वेश्चन लिखते हैं कि तफ्तीशी ऑफिसर के पास केस के फाइल को क्या कहते हैं? जो ऑफिसर तफ्तीश करता है उसके पास एक फाइल होती है, उस फाइल को मिसल कहते हैं। आलिफ ऑप्शन ठीक है। और 5 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि FIR का मतलब क्या? ये किस चीज का मुखफ़्फ़ है? FIR। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। अक्सर दोस्त इसमें ये गलती कर जाते हैं, फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट लिखते हैं, लेकिन नहीं, ये फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है। क्वेश्चन नंबर 6 नंबर क्वेश्चन को देखिए, रिमांड किसे कहते हैं? रिमांड जो होते हैं, ये मजिस्ट्रेट की इजाजत से जो हिरासत बंदा होता है उससे तफ्तीश करते हैं और उससे पूछ गूछ करते हैं, तो मजिस्ट्रेट की इजाजत से जेर हिरासत तफ्तीश। 7 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि कत्ल का मुकदमा दर्ज होता है तो उसके लिए क्या होता है? ये किस कानून के? ये फौजदारी कानून के तहत होता है, तो फौजदारी, ऑप्शन जी में इसमें करेक्ट है, फौजदारी कानून। 8 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि डकैती की जुर्म पर कौन सी दफा लागू होगी? डकैती की जुर्म पर 352 में देखिए जी नंबर। और 9 नंबर क्वेश्चन है कि बदखोरी के जुर्म पर कौन सी दफा लागू होगी? अब आपको ये पता होना चाहिए कि बदखोरी का मतलब क्या है, ठीक है। तो इस पर कौन सी दफा लागू होगी? पेज नंबर 2 पर चलते हैं। इस पर 384 दफा 384। 10 नंबर सवाल है, FIA का मतलब क्या है, या FIA किस चीज का मुखफ़्फ़ है? तो फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ऑप्शन ए करेक्ट है।
फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। 11 नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 11 को, FIA किस वजारत का इदारा है? यहां पर ये दो बात याद रखिए कि FIA जो है वफाक की इदारा है, वफाक के ज़ेरे कंट्रोल इदारा है, और ये वजारत दाखिला इंटीरियर मिनिस्टर इसको कंट्रोल करता है, ये इस वजारत का इदारा है। तो वजीर दाखिला ऑप्शन बी इसमें करेक्ट ऑप्शन है। 12 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि NR3 से क्या मुराद है? NR3 साइबर क्राइम विंग, साइबर क्राइम विंग। तो साइबर क्राइम विंग अलिफ जो है ना, ये FIA का साइबर क्राइम विंग है। और 13 नंबर क्वेश्चन, इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाई कौन करता है? ये भी FIA ही करता है, ऑप्शन बी करेक्ट है। 14 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि FIA का क़याम जो था ये 1975 में आया था, और इसमें एक एक्ट भी पास हुआ था। क्वेश्चन नंबर 12 कहते हैं कि FIA किस इंसदाद दहशतगर्दी के रिंग को कहा जाता है? FIA के इंसदाद दहशतगर्दी को क्या कहते हैं? याद रखिए क्वेश्चन को जिस तरह के FIA के इंसदादी दहशतगर्दी विंग को क्या कहते हैं? ये रिंग लिखा, विंग रिंग, तो उसको क्या कहते हैं? CTW, CTW। बी नंबर क्वेश्चन जो है ना, दिस इज करेक्ट ऑप्शन है। 16 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग का दायरा इख्तियार जो है ये भी FIA के अंदर आता है। मनी लॉन्ड्रिंग का इख्तियार जो है ये FIA के अंदर है, तो पुलिस ये FIA, जिम नंबर जो है करेक्ट ऑप्शन है, FIA। 17 नंबर क्वेश्चन, FIA एक के पाकिस्तानी शुरू, FIA का जो होता है इनका दायरा इख्तियार जो है पाकिस्तान के हर शहरी पर लागू होता है, चाहे कहीं किसी मुल्क में भी रहता हो। तो इसमें हो गया जब तक वो पाकिस्तान में रहे, जब तक एयरपोर्ट पर रहे, इंडिया में रहे, इनमें से कोई नहीं। देखिए ये इसका आंसर ऐसा होना चाहिए कि FIA का जो दायरा इख्तियार है ना, कि वो पाकिस्तान में और सारी दुनिया में कहीं भी रहे, पाकिस्तानी हो, दुनिया में कहीं भी हो, तो उस FIA का जो कानून है उस पर लागू होगा। तो इसमें ऐसे कोई बात नहीं, तो इसमें तय कहते कि इसमें कोई भी नहीं। 18 नंबर क्वेश्चन कहते हैं FIA का हेड कौन होता है? FIA का हेड जो होता है डायरेक्टर जनरल होता है, और एक बात याद रखिए कि डायरेक्टर जनरल रिसेंटली FIA का वो तब्दील हो चुका है। इससे पहले जो डायरेक्टर जनरल था उसका नाम था वाजिद जिया, उसका क्या नाम था? वाजिद जिया था। अब नया डायरेक्टर जनरल जो है उसका नाम याद रखिए, डायरेक्टर जनरल, ठीक है। तो देखिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 देखिए 19 नंबर सवाल कहते हैं कि FIA अकेडमी, ये अकादमी जो है ये इस्लामाबाद में है। FIA अकेडमी जो है इस्लामाबाद शहर में है। FIA अकेडमी कहां पर है? इस्लामाबाद शहर में, तो ऑप्शन जी करेक्ट ऑप्शन है। 20 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि FIA किस इंटरनेशनल इदारे से मिलकर काम करते हैं? ये भी बहुत इंटरपोल से मिलकर काम करता है। इंटरपोल जो ये पूरी दुनिया की मुश्तरका पुलिस फोर्स है। 21 नंबर क्वेश्चन, मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज का क़याम 1975 में आया था, ऑप्शन बी है। और 22 नंबर क्वेश्चन कहते हैं सर सैयद अहमद खान जो है कि इसकी वफात 1898 में हुई थी, 1898 में। 23 नंबर क्वेश्चन, पाकिस्तान का पहला आईन, पाकिस्तान का पहला आईन 1956 में बना था, लेकिन अक्सर क्वेश्चन आता है कि कितने साल बाद पाकिस्तान ने पहला कानून आईन हासिल किया था? 9 साल लगे थे इसको, इंडिया को 2 साल लगे थे। अगर क्वेश्चन आ जाए तो इंडिया को 2 साल लगे थे, पाकिस्तान को आईन बनाने में 9 साल लगे थे। 24 नंबर, पाकिस्तान का पहला मार्शल लॉ कब नाजिल हुआ था, नाफिज हुआ था? तो ये 1958 की बात है, सिकंदर मिर्जा, और सिकंदर मिर्जा को फिर सबकदोश कर दिया गया
اور اس کو جلاوطن کیا گیا تھا. انگلینڈ چلے گئے تھے، انگلینڈ میں پھر وفات پا گئے. پاکستان لانا چاہتے تھے لیکن پاکستان میں اس کو آنے کی اجازت نہیں ملی، اس کی لاش کو لانے کی اجازت نہیں ملی، تو اس کو پھر ایران میں دفن کیا گیا تھا. 25 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ پاکستان کے مغرب میں افغانستان اور ایران واقع ہے. آپشن الف کریکٹ آپشن ہے. 26 نمبر کوشچن کو دیکھتے ہیں کہ کوشچن نمبر 26. کوشچن نمبر 26 کہتے ہیں کہ شاہ ولی اللہ کا انتقال کب ہوا تھا؟ تو شاہ ولی اللہ 1962 میں 1862 میں وفات پا گئے تھے. 1762 میں 1762. یہ جین جو ہے نا نظر نہیں آ رہا ہے لیکن یہ آئی تھنک از کریکٹ آپشن. اور آگے دیکھیں کوشچن نمبر 27 دیکھیں دوستوں ذرا. 27 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ شملہ وفد کس وائسرائے انگریز وائسرائے سے ملاقات کی؟ لارڈ منٹو سے ملاقات کی تھی. تو لارڈ منٹو آپشن الف آئی تھنک دا کریکٹ آپشن ہے. 28 نمبر کوشچن ہے انگریز سرکار نے تقسیم بنگال کو کب منسوخ کیا؟ تقسیم بنگال 1905 میں ہوئی تھی اور 1911 میں اس کو منسوخ کیا گیا تھا. لیکن اب یہ کوشچن کہ یہ تقسیم ہوئی کیوں تھی اور اس کو منسوخ کیوں کیا گیا تھا؟ چونکہ بنگال ایک بہت بڑا صوبہ تھا، انتظامی لحاظ سے بھی، رقبے کے لحاظ سے بھی، آبادی کے لحاظ سے بھی، تو اس کا انتظام چلانا جو تھا وہ مشکل تھا، اس لیے اس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا. جب 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا تو ایک حصے میں مسلمانوں کی اکثریت آ گئی جو کہ ہندوؤں کو ناپسند تھی، اس لیے ہندوؤں نے اس کے خلاف تحریک چلائی اور بہت بڑی تحریک چلائی، جس کی وجہ سے 1911 میں اس کی تنسیخ ہوئی. 29 نمبر کوشچن مسلم لیگ کا قیام کب عمل میں آیا تھا؟ تو مسلم لیگ کا قیام 1906 میں. اسی طرح آپ کو کانگریس کا بھی پتہ ہونا چاہیے اور اس کے ڈیٹس کی تاریخ یہ بھی یاد رکھیں. نمبر 30 ذرا دیکھیں 30 نمبر کوشچن دوستوں. جلیانہ والا باغ میں کس کے حکم سے قتل عام ہوا تھا؟ دوستوں اس کوشچن کو اچھی طرح سے تیار کریں، اس کو نہیں بلکہ اس واقعے کو اچھی سے اسٹڈی کریں. یہ واقعہ کب ہوا تھا، کیوں ہوا تھا، کس کے حکم پر گولیاں چلائی گئی تھی، اس کا نتیجہ کیا نکلا تھا، اس کے وجوہات کیا تھے. تو اس جلیانہ والا باغ قتل عام واقعہ تھوڑا سا گوگل پر جا کے اسٹڈی کریں یا بکس میں اسٹڈی کریں اور اس پر 4-5 کوشچن کم از کم اس کو تیار کریں. تو اس کا جنرل ڈائری کا جو تھا جرنیل تھا اس کے حکم پر گولیاں چلائی گئی تھی. آپشن 20 میں کریکٹ ہے. 31 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ حج کے لیے احرام باندھنا یہ فرض ہے دوستو. تو اس میں دیکھیے فرض ہے، آپشن الف کریکٹ ہے. اور 32 نمبر کوشچن روزہ کس سن ہجری میں فرض ہوا تھا؟ روزہ 2 ہجری میں فرض ہوا تھا. تو اس کا اور بات بھی اس کے ساتھ ساتھ اور بات آپ کو سمجھ آ گئی کہ 2 آپشن بی ہے. جب روزہ 2 ہجری میں فرض ہوا تھا تو پہلی عید کی نماز کب پڑھی گئی؟ 2 ہجری میں. صدقہ فطر کب واجب ہوا تھا؟ 2 ہجری میں. تو یہ باتیں اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. کوشچن نمبر 33 کہتے ہیں کہ چاندی پر زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے؟ چاندی پر 52.5 تولہ ہے اور سونے پر 7.5 تولہ. تو 52.5 تولہ آپشن جی آئی تھنک دا کریکٹ آپشن ہے. اور کوشچن نمبر 34 کہتے ہیں کہ عقیدہ کے لغوی معنی کیا ہے؟ عقیدے کے لغوی معنی ایمان. آپشن اے ہے. 35 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ اسلام کے بنیادی عقائد کتنے ہیں؟ 5 ہیں. یہ تو سب کو پتا ہے، آسان کوشچن ہے. اور اس کا ترتیب آپ کو پتا ہونا چاہیے، 1 نمبر 2 نمبر 3 کبھی نمبر کوشچن کبھی کبھار اسی طرح تھا کہ تیسرے رکن کا نام بتائیں. 36 وحی کے لغوی معنی کیا ہیں؟ وحی کے لغوی معنی جو ہے پیغام پہنچانے کے ہیں، پیغام پہنچانا. تو اس میں دیکھیں پیغام پہنچانا. آپشن جی میں اس میں کریکٹ ہے. 37 نمبر کوشچن حضرت اسرافیل علیہ السلام کا کیا کام ہے؟
تو سور پونکنا اس کا کام ذمہ داری ہے، سور پونکنا۔ اور 38 نمبر کوشچن، زبور کس نبی پر نازل ہوا تھا؟ داؤد علیہ السلام پر، داؤد علیہ السلام پر۔ یہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ پہلی کتاب کون سی نازل ہوئی تھی، کس پر، دوسری، تیسری اور چوتھی، ان کی ترتیب اور اس کے انبیاء کرام کا نام آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ 39 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ صوم کا لغوی معنی کیا ہے؟ صوم روزے کو کہتے ہیں، تو اس کا معنی ہے رک جانا، رکنا، رک جانا، آپشن بی ہے۔ 40 نمبر کوشچن کے پہلی مسلم ریاست کی بنیاد کہاں رکھی گئی؟ تو پہلی مسلم ریاست کی بنیاد مدینہ میں رکھی گئی تھی، آپشن الف اس میں کریکٹ ہے۔ 41 نمبر، وہ کون سا پرندہ ہے جو اپنے بچوں کو دودھ پلاتا ہے؟ وہ پرندہ چمگادڑ ہے۔ اور پاکستان ریلوے کا پرانا نام کیا تھا؟ پاکستان ریلوے کا پرانا نام تھا، یہ بہت اہم کوشچن ہے، نارتھ ویسٹرن ریلوے، نارتھ ویسٹرن ریلوے، یہ دیکھیں بی نمبر۔ اور 43 نمبر کوشچن دیکھتے ہیں، کوشچن نمبر 43، پاکستان کے پہلے صدر سکندر مرزا کہاں دفن؟ یہ تو ابھی پہلے میں آپ کو بتا چکا کہ ایران میں دفن ہے، بی کریکٹ ہے۔ 44 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے لمبا دریا کون سا ہے؟ یہ تو نہیں، ترکی کا دارالحکومت، ترکی کا دارالحکومت کون سا ہے؟ انقرہ، ترکی کا دارالحکومت، آپشن بی لگا انقرہ۔ دنیا کا سب سے لمبا دریا دریائے نیل، دنیا کا سب سے لمبا دریا دریائے نیل ہے۔ اور 46 نمبر کوشچن، بنگلہ دیش کے کرنسی کا کیا نام ہے؟ ٹکا، آپشن جیم۔ کوشچن نمبر 47 تھے کہ دوستوں 47 نمبر، بھوٹان کی کرنسی کا کیا نام ہے؟ تو ناگوٹرم، آپشن بی اس میں کریکٹ آپشن ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے دوستوں کہ آپ نے دنیا کے ممالک جتنے بھی ان کے کیپٹلز اور ان کے کرنسی کے نام پر تھوڑا سا نظر دوڑائیں۔ 48 نمبر کوشچن، جارجیا کی کرنسی کا نام لیری ہے، الف نمبر ٹھیک ہے۔ اور 49 نمبر کوشچن، آذربائیجان کے دارالحکومت کا نام؟ آذربائیجان کے دارالحکومت کا نام باکو، آپشن بی ہے۔ اور آخری کوشچن، بحرین کا دارالحکومت جو ہے وہ ماناما، آئی تھنک آپشن الف از کریکٹ آپشن۔ تو یہ تھی دوستوں کمپلیٹ پیپر، لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔